बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कोई 4-5 दिन में कोई वीलॉग नहीं कर सका। कुछ सेहत के मसाइल थे, कुछ फ्लू था, और आजकल वैसे भी फ्लू का जो इन्फेक्शन है कोई बहुत ही ख़तरनाक किस्म का है। इस्लामाबाद में, मेरा ख्याल शायद दूसरे शहरों में भी होगा। तो बेहतर है कि सब लोगों को जितनी एहतियात की जानी चाहिए हर हाल में एहतियात करें, बिकॉज़ ज़ाहिर है इस दफ़ा का फ्लू जो है वो अगर मेरे पे काफ़ी सख्त गुजरा तो मैंने देखा कि कहीं और भी पेशेंट्स ऐसे थे कि जिनके लिए बड़ा सख्त किस्म का ये फ्लू था। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। अच्छा, इस दौरान आपको पता है कि पाकिस्तान में ख़बरें हैं कि वो तो हर रोज़ नई ख़बरें होती हैं, नई चीज़ें डेवलप हो रही होती हैं। और इसी दौरान जब मैं वीलॉग नहीं कर रहा था तो एक ख़बर पड़ी, और जिसमें इमरान खान साहब जो साइफ़र केस में उनका जब इंटरेक्शन हुआ मीडिया के साथ तो काफ़ी अर्से के बाद, तो उन्होंने वहाँ पे ये बात कही कि वो जनरल बाजवा को एज अ विटनेस वो बुलाएंगे वहाँ उनको उस केस में। और उन्होंने साथ में डोनाल्ड लू का भी कहा कि जी जो अमेरिकन ऑफिशियल हैं कि जी उनको भी बुलाया जाएगा, और उसको बड़ा हाईलाइट किया गया। और मीडिया पे ये भी कहा गया कि जी बहुत बड़ा बोल्ड स्टेप लिया है इमरान खान साहब ने। तो उस बारे में मैंने सोचा कि ज़रा देखूँगा क्या इसके ऊपर जनरल बाजवा का क्या रिस्पांस हो सकता है। तो उनकी करीबी राय से बात हुई तो जनरल बाजवा के मुतालिक मुझे ये बताया गया कि वो तो खैर विलिंग हैं कि बिल्कुल अगर ये बात है अदालत अगर उनको बुलाती है तो वो बिल्कुल साइफ़र केस में जाने के लिए तैयार होंगे, बिकॉज़ उनके पास भी बहुत सी चीज़ें हैं। वो एक सरप्राइज़, उनके पास भी सरप्राइज़ हैं इमरान खान साहब के लिए मतलब। लेकिन इसमें सिर्फ 2 चीज़ें हैं। एक तो ये है कि ज़ाहिर है उनको अपने जो उनका इदारा है फ़ौज जो है उससे उनको इजाज़त लेनी पड़ेगी, और दूसरा ये है कि उनके लीगल जो एडवाइज़र्स हैं, जो उनकी लीगल टीम है, वो उनको क्या मशवरा देती है। बिकॉज़ ज़ाहिर है ये जो मसले होते हैं बहुत से, चूँकि आपको पता है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ही सारा मसला चल रहा है और इस वक्त ओपन ट्रायल है, तो बहुत सी बातें ऐसी होती हैं कि जो आप फ़र्ज़ करें कि एक इशू के ऊपर ही बात कर रहे होते हैं, फ़र्ज़ साइफ़र के केस की अगर मिसाल दे दें, लेकिन उससे इंटरकनेक्टेड कुछ और भी ऐसी चीज़ें होती हैं कि क्या वो बातें की जा सकती हैं या की जानी चाहिए कि नहीं की जानी चाहिए। बिकॉज़ वहाँ पे भी इसी किस्म की चीज़ पर ये कॉम्प्लिकेशंस, ये सीक्रेट एक्ट वाली जो कॉम्प्लिकेशंस हैं ये आ सकती हैं। अच्छा, इसमें मैं ये बताऊं आपको कि जो वैसे मेरी मालूमात है कि एक तो आपको पता है कि 7 मार्च को जब ये साइफ़र का मसला आया 2022 को, तो ये जो सामने लेके आए तो इमरान खान साहब वो जलसे में 27 मार्च के जलसे में सबसे पहले वो लेके आए, और जिस दिन ये साइफ़र आया उसके दूसरे दिन ही उसको सर्कुलेट कर दिया गया। और जो सर्कुलेट किया गया वो 5 लोगों को किया गया सर्कुलेट, जिसके बारे में कहा गया कि वो साजिश है, यानी कि साजिश लिख के भेजी गई, और वो किसी अमेरिकन ने नहीं लिखी। वहाँ पे अमेरिकन ऑफिशियल के साथ पाकिस्तान के वहाँ पे एम्बेसडर की एक मीटिंग हुई, जिस मीटिंग में और भी लोग शामिल थे, और उस मीटिंग में जो भी कुछ डिस्कस हुआ, तो जो कुछ हमारे एम्बेसडर ने समझा कि ये अच्छी बातें पाकिस्तान के लिए थी या नहीं थी, तो उन्होंने उसको साइफ़र की शेप में, जैसे होता है नॉर्मल होता है, उन्होंने फ़ॉरेन ऑफिस को भेज दिया, जो कि ज़ाहिर इमरान खान साहब के लिहाज से वो साजिश बन गई। अब साजिश लिख के आ गई, और उसमें वो जो साइफ़र था जिन एम्बेसडर साहब ने लिख के भेजा उन्होंने ये भी कहा कि बिल्कुल ये ऑफेंसिव है और हमें इसके ऊपर डिमार्च करना चाहिए अमेरिका को, पाकिस्तान में भी और वाशिंगटन में भी, क्योंकि और ये डिमार्च किया जाना और इस तरह का जो डिप्लोमेटिक ये जो इस किस्म की जो इंटरेक्शंस होते हैं और फिर इस तरह डिमार्च होते हैं, ये बड़ी मामूल की बात है। ये आपको बता दूँ, कोई एक्स्ट्रा कोई ऑर्डिनरी ऐसी चीज़ नहीं है। फिर ये कि क्या कभी लिख के साजिश की जाती है, ये एक और सवाल है। लेकिन नहीं आओ, वो साजिश जिसको इमरान खान साहब कहते हैं कि साजिश थी, वो फ़ॉरेन ऑफिस में आती है। फ़ॉरेन ऑफिस में फ़ॉरेन सेक्रेटरी को दिखाया जाता है, उसकी फिर 5 कॉपियाँ बनती हैं, और 5 कॉपियाँ एक भेजी जाती है इमरान खान साहब को, जिनके ख़िलाफ़ साजिश, जो कहते हैं मेरे ख़िलाफ़ साजिश हुई है, उनको बताया जाता है कि देखें ये साजिश लिख के आपके अगेंस्ट आ गई। दूसरी भेजी जाती है जनरल बाजवा को, तीसरी भेजी जाती है DGISI को,
चौथी भेजी जाती है मिनिस्टर फॉर फॉरेन अफेयर्स शाह महमूद कुरैशी साहब को, और एक जो है वो फॉरेन सेक्रेटरी साहब के पास। सो ये साजिश लिख के आ गई। अब साजिश ये 7 को हुआ, 8 को आपको बताया कि नो कॉन्फिडेंस का फैसला कर दिया उन्होंने, और 8 को कर दिया, और आप देखें कि उसके बाद खामोशी रही। बाकी जो भी चीज़ें थी कि जो बैकग्राउंड में डिस्कशन होती रही, वो आपको बताया कि आज़म खान साहब ने जो अपनी स्टेटमेंट दी उसमें उन्होंने बताया कि जी किस तरह से हमारी मीटिंग्स होती रहीं, कि इमरान खान साहब ने फिर क्या कहा कि जी बहुत बड़ी उनसे गलती हो गई और अब हम इसको इस्तेमाल करेंगे अपने पॉलिटिकल गेंस के लिए, और फिर ये कि जी इस्टेब्लिशमेंट को भी कॉर्नर करने के लिए, और जो नो कॉन्फिडेंस है, जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है, उसको नाकाम बनाने के लिए। सो वही वाली जो सियासत खेलने की बात कि हम उसको सियासी तौर के ऊपर खेलेंगे, और जो कि उन्होंने खेला और जो कि आज़म खान ने लिखा अपने जो स्टेटमेंट उनकी थी 161 की भी और 164 की भी। अच्छा, फिर मैं आपको बताऊं कि मेरी इतलात ये भी हैं कि जैसे मैंने आपको बताया कि पब्लिकली तो इमरान खान साहब ने 27 मार्च के दिन पहली दफ़ा ये बात की, जब उन्होंने जलसे में वो लहराया इस तरह करके कागज़ और ये कहा कि ये देखें ये साजिश हुई मेरी हुकूमत के अगेंस्ट। और उसमें फिर ये कि जी कौन कौन कि जी यहाँ पे कुछ लोकल, उस वक्त इतना जनरल बाजवा का उन्होंने नाम नहीं लिया, वो बाद में वह लेते रहे, वो और कुछ सियासतदान, जिसमें उन्होंने नवाज शरीफ का भी नाम लिया, उन्होंने शहबाज शरीफ का भी नाम लिया, शायद आसिफ अली जरदारी का भी नाम लिया, और फिर ये कि लोकल एक्टर्स शुरू में नाम नहीं लेते रहे लेकिन बाद में लेते रहे। अच्छा, वो 27 को ये बात हुई, लेकिन मैं आपको बताऊं कि मेरी इतलात ये हैं कि 8 मार्च को जैसे मैंने कह रहा था सर्कुलेट हुए हैं ये जो 5 लोगों में ये कॉपी इसकी साइफर की। 13 मार्च को ये हुआ कि कामरा में एक कोई दौरा था प्राइम मिनिस्टर का, वहाँ पे आर्मी चीफ भी थे, वहाँ पे ये फॉरेन मिनिस्टर भी थे, शाह महमूद कुरैशी साहब भी। तो वहाँ पे जनरल बाजवा ने मेरी इत्तलात के मुताबिक उन्होंने बात की इमरान खान साहब से कि ये एक साइफर आया है और ज़ाहिर है कि इसके ऊपर हमें रिस्पांस करना चाहिए। वही रिस्पांस ज़ाहिर है कि डिमार्च और हमें अपनी तरफ से एक रिस्पांस देना चाहिए। तो इमरान खान साहब ने उस चीज़ को कोई अहमियत नहीं दी, मतलब है कि उसको इग्नोर किया कि नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, कोई इस किस्म की बात की। आप देखें, हालांकि उससे पहले जो इतलात जो ऑडियोज़ कुछ आ चुकी थी, उससे पहले ऑलरेडी डिस्कशंस हो चुकी थी। जो आज़म खान का भी अगर आप पढ़ें यही कि जी हमने किस तरह से इसको खेलना है, क्या कुछ करना है। लेकिन जिस वक्त उनको जनरल बाजवा ने 13 तारीख को 13 मार्च को ये बात की, तो उन्होंने उसको बिल्कुल जिस तरह होता है ना सुनी अनसुनी करना, इस तरह करके इग्नोर किया उसको। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि मेरी इत्तलात के मुताबिक ये कि उसके 2 दिन के बाद 15 मार्च को शायद 15 मार्च को चले गए जो असद उमर की मुलाकात हुई आर्मी चीफ के साथ, जनरल बाजवा साहब के साथ। और जनरल बाजवा साहब के साथ मुलाकात जब हुई तो उन्होंने उनको 2 साल की एक्सटेंशन ऑफर की ऑन बिहाफ ऑफ इमरान खान। और उन्होंने ये कहा कि ये सारा ये जो कुछ है ना, ये वाला ताकि ये नाकाम करवाएं इसको, ये जो नो कॉन्फिडेंस वाली सारा कुछ है इसको आप ख़त्म करवाएं। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि फिर खटक साहब जो हैं, परवेज़ खटक साहब, उनकी इंटरेक्शन हुई, उनकी बातचीत हुई इनके साथ और आर्मी चीफ के साथ। और उन्होंने भी आर्मी चीफ को यही वाली ऑफ़र की कि जी हम इमरान खान साहब जो है ना वो आपको एक्सटेंशन देना चाहते हैं। और मेरा ख्याल है कि ये जब इंटरेक्शन थी उसमें शायद वो भी गवाह थे इसमें। DGIS है, जो आज के DGIS हैं, जनरल नदीम अंजुम, वो भी शायद मौजूद थे। और उन्होंने शायद उस ज़माने में, आपको याद होगा, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ इस किस्म की बात की भी थी। अच्छा, उसके बाद फिर ये हुआ कि 26 मार्च को, 26 मार्च को प्राइम मिनिस्टर हाउस में इमरान खान साहब की तरफ से एक मीटिंग कॉल की गई जिसमें आर्मी चीफ और DGIS ISI को उनको बुलाया गया।
اور یہی بات ڈسکس کی گئی کہ یہ نو کانفیڈنس ہے تو کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. اور اس میں 3 آپشنز بیسیکلی ڈسکس ہوئے, اور وہ یہ کہ جی ایک تو جیسے معاملات ہیں اس کو چلنے دیں, دوسرا معاملہ یہ ہے کہ جی یہ ریزگنیشن دے دیں پرائم منسٹر صاحب, اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ جی جو اپوزیشن ہے ان کو کنونس کیا جائے کہ وہ یہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے وہ نہ کریں, وہ اس چیز سے پیچھے ہٹ جائیں. اچھا, پہلے ایشو کے اوپر بھی اطلاعات یہ ہیں میری کہ جی جو جنرل باجوہ تھے اور جو DGIS تھے انہوں نے پرائم منسٹر کو کہا کہ اگر آپ نے کچھ نہیں کیا تو ظاہر نو کانفیڈنس ہو جائے گا, آپ کی حکومت چلی جائے گی. سیکنڈ آپشن میں یہ تھا کہ جی کہ اگر آپ نے ریزگنیشن دینے کی بات تھی, وہ یہی بات تھی کہ جی شاید آپ کو ریزگنیشن نہیں دینا چاہیے. تیسرے آپشن کے اوپر تھا کہ ہاں اس کے اوپر کام کیا جا سکتا ہے. اور پھر عمران خان صاحب نے ان دونوں کو آرمی چیف, اس وقت کے آرمی چیف, اور DGISI کو اپوزیشن کے پاس بھیجا, اور اسی دن پھر وہ اپوزیشن سے رابطہ ہوا فوری طور کے اوپر, اور شاید ان کی 3-4 گھنٹے اسلام آباد میں ملاقات ہوئی جس میں مولانا فضل الرحمان بھی تھے, جس میں بلاول بھٹو بھی تھے, اور شہباز شریف صاحب, کم از کم یہ 3 لوگ تو تھے. تو ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی, اور یہی والی بات کہ جی وڈرا کر لیں اس کو, ظاہر ہے, اور یہ کہ جی وڈرا کر لیں, اور وڈرا کر کے آپس میں بات چیت کر کے کوئی الیکشنز ڈیٹ کا کر کے میوچلی الیکشنز کی طرف چلے جائیں. لیکن یہ ہے کہ نو کانفیڈنس کو وڈرا کر لیں آپ. تو جس کے اوپر مولانا فضل الرحمان اور بلاول بھٹو جو ہیں وہ دونوں بالکل بھی تیار نہیں تھے کسی حد تک. یعنی کہ شہباز شریف صاحب تیار تھے, لیکن چونکہ جو دوسرے تھے وہ بالکل اس بارے میں تھے کہ جی نہیں, یہ ہمارا ڈیموکریٹک رائٹ ہے اور ہم یہ چیز نہیں وڈرا کر سکتے. سو یہ چیز 26 تاریخ کو ہوئی, اور یہ پھر ظاہر پرائم منسٹر کو کنوے بھی کر دی گئی کہ یہ نہیں تو 27 تاریخ کو پھر یہ ساری چیز اس طرح سے کھل کے, اور پھر وہ سازش کا سارا کچھ بنا, اور یہ سازش میں کہ یہ ہوا, سازش میں وہ ہوا. اچھا, اب آپ کو میں نے وہ سٹیٹمنٹس بھی آپ کو پڑھ کے سنائی تھی. ان کا جو کرکس تھا, جو ابھی تک جو سائفر کیس میں بڑے رسپانسبل لوگ جن میں شامل ہیں, جنہوں نے کہا تھا کہ اس وقت کے جو ایمبیسڈر تھے پاکستان کے, جنہوں نے وہی جو سائفر بھیجا تھا, پھر اس طرح جو فارن سیکرٹری تھے پاکستان کے اس وقت ان کی بات بھی کی تھی, اور کچھ اور جو ریلیونٹ آفیشلز, موسٹ ریلیونٹ آفیشلز, آپ اگر ان کے پڑھے نا سب کے جو سٹیٹمنٹس تھیں, اس میں تو ایمبیسڈر نے تو بڑا کلیئرلی لکھا تھا کہ کہیں بھی میں نے اپنے سائفر میں کہیں نہیں لکھا کہ کوئی تھریٹ تھی یا کوئی سازش تھی. سو یہ جو سازش بنا گئی, سازش بن گئی, اور یہ سازش ہو گئی, کس طریقے سے ہو گئی, یہ عمران خان صاحب نے ایک ایسی کہانی گڑھی کہ جس کو وہ بار بار پھر تبدیل بھی کرتے گئے. اور آپ کو پتہ ہے کہ 2 دفعہ اس کو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں بھی ڈسکس کیا گیا, اور ایک دفعہ جس وقت عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے, ایک دفعہ جب شہباز شریف صاحب تھے, اور ان میٹنگ میں بھی دونوں میں, حالانکہ ایک تو عمران خان صاحب کے اس میں تو یہ کہیں نہیں, یہ کنفرم نہیں کیا گیا, پوچھا گیا ایجنسی سے, ISI سے, IB سے, MI سے, جو کہ وہاں پہ وہ بھی سارے موجود ہوتے ہیں, تو کسی نے بھی کہا کہ اس میں کانسپریسی کا کوئی ایسپیکٹ نہیں ہے. سو آپ دیکھیں کہ اس وقت بھی یہی بات کی گئی, اور پھر بعد میں بھی جو میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت کے دوران اس وقت بھی یہ ہوا. سو شروع میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا کہ نام نہیں لیا جاتا رہا, بعد میں باجوہ صاحب کا نام لینا شروع کر دیا کہ جی باجوہ صاحب نے سازش کی, جنرل باجوہ کی سازش تھی, جنرل باجوہ کی سازش تھی, امریکہ نے جنرل باجوہ کے ذریعے رجیم چینج, وہ ساری کہانی آپ کو پتہ ہے, وہی کہانی. پھر اس میں سے نواز شریف, شہباز شریف وغیرہ وغیرہ, ان سب کا نام کٹ گئے, وہ پھر بولنا ختم کر دیا انہوں نے, سارا فوکس پھر وہاں پہ ہو گیا. اب جب سارا فوکس وہاں پہ ہو گیا, اور یہ تو پھر بعد میں ایک اور انٹرویو آپ کو یاد ہوگا, پھر انہوں نے انٹرویو دیا جب یہ پتہ لگ گیا کہ نہیں یار یہ تو غلط ہو گیا, اور امریکہ یہ جس قسم کی باتیں ہم کر رہے ہیں, امریکہ خود حیران ہے, پریشان ہے کہ یہ کس قسم کا ہمارے پہ الزام لگایا جا رہا ہے. تو عمران خان صاحب نے پھر ایک اور یو ٹرن لے لیا, اور انہوں نے یہ کہا کہ بیسیکلی یہ سازش امریکہ سے نہیں آئی تھی, یہ یہاں سے ایکسپورٹ ہوئی, یعنی کہ یہاں سے جنرل باجوہ نے یہ جو سازش تھی یہ ایکسپورٹ کی امریکہ, اور پھر امریکہ میں
ان کو کہا کہ یہ سازش آپ کریں، یعنی یہاں سے ایکسپورٹ ہوئی اور پھر وہ امپورٹ ہوئی، اور اس میں حسین حقانی کا بھی نام لیا. تو اب یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے انفارچونیٹلی اس سارے کیس میں اتنی، ایک تو اپنے سٹانس بہت سے بدلے، اپنی باتیں مختلف باتیں کرتے رہے کہ جو اب پتہ نہیں کہ ان کا کون سا ان کا اب سچ ہوگا جس وقت وہ اپنے سائفر کے اوپر جو بات کریں گے. تو لیکن اس سارے کھیل میں وہ ایک چیز بھول گئے کہ جس چیز کو انہوں نے پولیٹیکلی استعمال کرنے کی کوشش کی وہ بیسیکلی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا ایک بہت سیریس اوفینس ہے، بہت سیریس اوفینس ہے. بہت سے لوگ اس کو، ظاہر ہے اگر آپ اگنور کرنا چاہیں آپ بے شک جیسے مرضی اگنور کر لیں، لیکن چونکہ آپ جس وقت میں آپ بتا رہا ہوں نا کہ جس قسم کے اسٹیٹمنٹس جو وٹنسز کی اسٹیٹمنٹس ہیں، یہ جو اوفینس ہے سب وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جس وقت آپ اس طرح سائفر جو ہوتا ہے اور جو ڈپلومیٹک آپ کے دوسرے ممالک سے ریلیشن شپ، اور اگر اس طرح کی چیزوں کو آپ اس طرح سے مطلب کہ کھول کے رکھتے ہیں اور پولیٹیکلی آپ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو یہ ایک تو آپ کا پورا سائفر کا جو سسٹم ہے اور یہ جو آپ کا ڈپلومیٹک جو سارے کا سارا جو ہوتا ہے نا ٹرسٹ ہوتا ہے، وہ ٹرسٹ لیول کے اوپر بڑا فرق پڑ جاتا ہے، اور پھر تعلقات خراب ہوتے ہیں ممالک سے، دوسرے ممالک سے. اور یہ ساری چیزیں میں نے پہلے بھی ایک دو دفعہ میرے خیال ہے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا وہ میں سیکشن بھی آپ کو پڑھ کے سنایا تھا. اور اگر آپ عمران خان صاحب کی یہ ساری باتیں سنیں اور پھر اگر آپ وہ پڑھیں جو وہاں پہ جو کچھ آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں ہے، تو یہ بہت ہی ایک سیریس کیس ہے جس کو ظاہر ہے عمران خان صاحب ایک نئے اینگل، ظاہر ہے چونکہ اب جنرل باجوہ کو لا کے یا کسی اور طریقے سے کچھ نئے طریقے سے نئی کنٹروورسی کریٹ کرنے کی شاید کوشش کریں گے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کیس بہت ہی، میں شروع سے کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت ہی خطرناک کیس ہے عمران خان صاحب کا. ابھی تک جتنے بھی کیسز ان کے خلاف بنے ہیں یہ سب سے زیادہ عمران خان صاحب کے لیے خطرناک کیس ہے. اور اس میں اس قسم کی جو ٹیکٹکس ہیں کہ فرض کریں کہ اس کو بھی بلا لیں گے اس کو بھی بلا لیں گے اور اس سے تاکہ ڈائیورجنز ہوں، کچھ کنٹروورسیز دوسری قسم کے نکل آئیں، میرا نہیں خیال کہ اس سے عمران خان صاحب کو کچھ فائدہ ہوگا. لیکن اگر جنرل باجوہ صاحب کو فوج کی طرف سے اجازت مل جاتی ہے اور ان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ بھی ان کو الاؤ کر دیتی ہے، تو میرا خیال ہے کہ جنرل باجوہ صاحب جتنی میں باتیں آپ کو بتا رہا ہوں شاید اس سے بہت زیادہ باتیں ان کے پاس ہوں عمران خان صاحب کے متعلق، اور اسی سائفر کیس کے متعلق نو کانفیڈنس اپنے خلاف جو ان کا تھا اس کو فیل کرنے کے لیے کیا کچھ آفرز کرتے رہے. ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس اس سے بہت زیادہ چیزیں ہوں. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.